कभी तुमने सोचा है कि क्यों कुछ चेहरे हार मान के भी जो है ना नहीं रुकते, क्यों कुछ चेहरे हार मान कर भी मुस्कुराते हैं, क्यों नहीं वो लोग थकते? क्यों? क्योंकि उन्होंने सीख लिया है जब नीयत अल्लाह के लिए हो तो कोशिश इबादत बन जाती है। शाम का वक्त था, बारिश के बाद ज़मीन की खुशबू फ़िज़ा में फैली हुई थी। मैं कमरे के कोने में बैठी थी और सामने वही पुरानी कॉपी जिसके सफ़े अब जद हो चुके थे, उस पर लिखा था कि मैं एक दिन ज़रूर कामयाब होंगी या ज़रूर कामयाब बनूंगी इंशाअल्लाह। मैं मुस्कुराई लेकिन दिल में कांटा। सोचने लगी कितना आसान लगता है ये वादा उस वक्त जब हालात आसान थे। अब तो हर दिन जद्दोजहद बन गया है। कभी दुआ देर से कबूल होती है, कभी लोग तुम पर शक करते हैं, कभी ख्वाब करीब आकर फिर दूर चले जाते हैं और तुम बस बैठ के सोचती हो क्या वाकई मेरी कोशिश काफ़ी है। यानी कि ये सारी बातें मैं अपने आप से कर रही थी। तब दिल के अंदर एक हल्की सी आवाज़ आई, तुम थक नहीं रहे, तुम तैयार हो रहे हो। यानी कि मैं थक नहीं रही, मैं तैयार हो रही हूँ। मैंने अल्लाह से कहा, या रब, सब कुछ कोशिश से तो नहीं होता ना। दिल के अंदर से एक आवाज़ आई कि हाँ, सब कुछ जो है ना कोशिश से नहीं होता, लेकिन जो अल्लाह के लिए की गई हो ना कोशिश, वो कभी ज़ाया भी नहीं होती, कभी ज़ाया नहीं जाती। रात गहरी हो गई थी। मैंने दुआ के लिए हाथ उठाए। आंसू जो है ना मेरे चिक से नीचे बहना शुरू हो गए, यानी कि गालों से बह रहे थे। मैंने आहिस्ता कहा, या अल्लाह, मुझे वो बनने की तौफीक दे जो हार के भी तेरा शुक्र अदा करे। तब लगा जैसे किसी ने दिल पे मरहम रख दिया हो। पता चला असल सुकून तब आता है, बेसिकली तब पता चला सुकून तब आता है जब तुम अपनी मंजिल नहीं, अपने रब को ढूंढना शुरू कर दो। सुबह के 4 बजे का वक्त था। शहर सो रहा था लेकिन मैं जाग रही थी। चाय का एक कप सामने बंद, लैपटॉप, और एक सवाल दिल में गूंज रहा था, कब तक मेहनत और कब मिलेगा सुकून। मैंने आंखें बंद की। गुजरा हुआ वक्त सामने आने लगा। वो दिन याद आए जब सब कुछ नया था। हौसला, ख्वाब, यकीन। फिर वक्त बदला, लोग बदल गए और ख्वाब, वही ख्वाब जो कभी दिल की रोशनी थे, अब बोझ बन गए थे। मैं खुद से कहने लगी, शायद मैं उस रास्ते के लिए नहीं बना, यानी कि शायद ये जो रास्ता है ये मेरे लिए नहीं बना, मैं इस रास्ते के लिए नहीं। लेकिन फिर एक जुमला याद आया, अल्लाह जब किसी को आजमाता है तो वो जानता है कि उसके अंदर बर्दाश्त कितनी है। वो उसकी बर्दाश्त से ज़्यादा उसके ऊपर बोझ नहीं डालता। कॉलेज का वो दिन आज भी याद है। सारे दोस्त बाहर घूमने के लिए जा रहे थे, तफरीह के लिए, और मैं लाइब्रेरी के कोने में बैठी थी, अपने बिजनेस आइडियाज़ लिख रही थी। सब हंसने लगे। किसी ने कहा, ऐसा कौन कामयाब होता है? मैं हंस के बोली, जो रुकने से इनकार करता है। यानी कि किसी ने मुझसे पूछा कि ऐसे कौन कामयाब होता है, तो मैंने हंस के बोला, जो नाकामी से घबराता नहीं है, वही कामयाब होता है। उस दिन शायद उन्होंने मजाक समझा, मगर मुझे यकीन था जो दिल में नीयत अल्लाह के लिए रखे, उस वक़्त बदलने से कोई नहीं रोक सकता। एक दिन ऑफिस में प्रेजेंटेशन थी। रात भर जो है ना मैं सोई नहीं, नींद आई। पावर पॉइंट की स्लाइड्स बनाते बनाते दिल की धड़कनें तेज़ हो रही थी। सोच रही थी अगर नाकाम होगी तो लोग हंसेंगे, कहेंगे कितना ख्वाब देखती थी मगर कुछ नहीं कर सकी। मैंने वज़ू किया, 2 रकत नमाज़ पढ़ी और बस एक बात कही, या अल्लाह, बस आज मेरी ज़ुबान में बरकत डाल दे, और कामयाबी लिखी है तो दे, और अगर नहीं लिखी तो सब्र दे, हौसला दे, ईमान दे। प्रेजेंटेशन ख़त्म हुई और सब तालियां बजा रहे थे, लेकिन मेरी आंखें बंद थी। सब तालियां बजा रहे थे लेकिन मेरी आंखें बंद थी। मैं बस शुक्र अदा कर रही थी। कामयाबी की असल खुशी वो नहीं जो दुनिया ने दी, बल्कि वो सुकून था जो सजदे ने दिया। दिल की बात अब जो ये थी कि हम अक्सर सोचते हैं कि कोशिश रंग लाएगी या नहीं, लेकिन असल सवाल ये है कि कोशिश किस लिए है, दुनिया के लिए या रब के लिए। जब नीयत बदल जाती है तो नतीजे का बोझ हल्का हो जाता है। फिर तुम हर दिन सजदे में गिरकर कहते हो, या अल्लाह, मैं थका नहीं, मैं तेरे करीब आ गई हूँ या आ गया हूँ। एक रात मैं अपने बिजनेस प्लान पर काम कर रही थी। स्क्रीन पर नाकामियों के नंबर, रिजेक्टेड प्रपोजल्स और खाली अकाउंट देख के दिल भर आ गया।
میں نے ہاتھ رکھ کے کہا یا اللہ تو دیکھ رہا ہے نا، میں اپنی نیت کے ساتھ سچی ہوں تو پھر دیر کیوں؟ دل کے اندر سے آواز آئی، دیر نہیں تیاری ہے، میں تجھے بڑا بنانے سے پہلے تجھے مضبوط بنا رہا ہوں۔ یہ وہ لمحہ تھا جب میری آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، لیکن دل ہنس رہا تھا، کیونکہ مجھے یقین ہو گیا تھا اگر میری نیت عبادت ہے تو اللہ کی مدد مقدر ہے۔ اللہ تمہاری تھکن نہیں گنتا، تمہاری نیت گنتا ہے، تمہارا وقت نہیں دیکھتا، تمہارا صبر دیکھتا ہے۔ تمہاری کامیابی کا وقت وہ طے کرتا ہے جب تم تیار ہو جاتے ہو۔ صبح کے وقت میں ٹیرس والی سائڈ پہ کھڑی تھی، سورج کی روشنی دھیرے دھیرے دیواروں پر چڑھ رہی تھی، چائے کا کپ ہاتھ میں تھا، مگر آج پہلی بار چائے ٹھنڈی نہیں ہوئی، دل سیٹسفائیڈ تھا۔ میں نے خود سے کہا اب میں وہ نہیں جو کل تھی، اب میں نتائج کے لیے نہیں نیت کے لیے محنت کرتی ہوں، میں رزلٹ کے لیے نہیں نیت کے لیے جو ہے نا، محنت کے لیے جو ہے نا، میں لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں اپنے رب کو خوش کرنے کے لیے جاگتی ہوں۔ دل میں ایک آواز آئی لیکن اگر کامیابی پھر بھی نہ ملی تو، اور میرا ایمان کے جو تھا وہاں سے ایک آواز آئی پھر صبر کامیابی بن جائے گی۔ پھر دل سے ایک آواز آئی اگر خواب ٹوٹ گئے تو، لیکن میرے ایمان جو تھا اس نے کہا تو رب تمہیں نیا خواب دے گا۔ میرے دل سے آواز آئی اگر سب نے چھوڑ دیا تو، میرے ایمان سے ایک آواز آئی تو یاد رکھ اللہ کبھی نہیں چھوڑتا۔ ایک دن یونیورسٹی کے لیے ایک لیکچر میں پروفیسر نے کہا تھا، یعنی کہ جو میرے انسٹیٹیوٹ ہے وہاں پہ جو میرے ٹیچر ہے انہوں نے کہا تھا جو اپنی نیت کو صاف کر لیتا ہے وہ آدھی کامیابی پا لیتا ہے۔ تب سمجھ نہیں آئی تھی، لیکن آج اتنے برسوں بعد جب ہر خواب سے زیادہ اللہ کے قریب ہونے کی خواہش بڑھی، تب سمجھ آیا کہ نیت کی طاقت ایمان سے زیادہ کوئی نہیں۔ ایک بزنس وومن تھی، دن رات محنت کرتی تھی، کامیابی نہیں ملتی تھی، لوگ کہتے تھے چھوڑ دو قسمت نہیں ہے، مگر اس نے نہیں چھوڑا۔ وہ کہتی تھی میں اپنے خواب سے نہیں اپنے رب سے جڑی ہوں۔ آج اس کا بزنس نہیں، اس کا یقین مشہور ہے، اور یہی سبق ہے، کوشش ہمیشہ رزلٹ نہیں لاتی مگر کردار ضرور بناتی ہے، آپ کا کریکٹر لازمی سٹرونگ کرتی ہے۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے بے شک اللہ صابرین کے ساتھ ہے، سورہ بقرہ 153 آیت ہے۔ یہ آیت دل کے اندر اتنی گہرائی تک اترتی ہے کہ تم سمجھ جاتے ہو جب تم اکیلے محنت کر رہے ہو تم دراصل اکیلے نہیں ہو، تمہارے ساتھ وہ ہے جو تمہارے آنسوؤں کو دیکھتا ہے اور تمہاری نیتوں کو قبول کرتا ہے۔ تم آج سے یہ یاد رکھو، تمہاری ہر کوشش اگر اللہ کے لیے ہے، تو آج سے یاد رکھو تمہاری ہر کوشش اگر اللہ کے لیے ہے تو وہ کبھی ضائع نہیں جائے گی۔ چاہے تم بزنس مین ہو یا اسٹوڈنٹ ہو یا اسٹڈی میں ہو، چاہے تمہارے پاس کچھ بھی نہ ہو، بس نیت سچی رکھو، کچھ کبھی دیر لگے گی، کبھی راستہ سناٹا دے گا، مگر ایک دن جب کامیابی آئے گی وہ تمہاری محنت نہیں تمہارا ایمان بولے گا۔ تم نے جس ایمان کے ساتھ جو ہے، جس ویڈیو ان سب کے لیے ہے جو محنت کر رہے ہیں لیکن ابھی تک نتیجہ نہیں دیکھا، یقین رکھو اگر اللہ تمہیں بھولا نہیں ہے، وہ تمہیں پریپیئر کر رہا ہے کچھ بڑا اچیو کرنے کے لیے۔ اور یاد رکھو جب نیت عبادت بن جائے تو کوشش خود کامیابی بن جاتی ہے۔ گائز اپنے یوٹیوب چینل کو انٹرو کرے تھا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں سب خیر سے ہوں گے۔ جی ویسے الحمدللہ جتنی میری ویڈیوز ہوتی ہیں انفارمیٹیو ہوتی ہیں، کچھ پرسنلی باتیں تھیں جو میں نے خود جو ہے نا ایک اکیلے ایک روم میں بیٹھ کے جو چیزیں آبزرو کی وہ آپ کے ساتھ شیئر کی۔ تو اگر تو واقعی آپ کی نیت صاف ہے اور آپ جس کام کو لے کر ابھی کنٹینیو ہیں یا ہار ماننے والے ہو، تو اگر آپ کی نیت صاف ہے تو پھر آپ کو چیز سے موو آن نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اس چیز کو سٹارٹ رکھنا چاہیے اور رزلٹ اللہ پہ چھوڑ دینا چاہیے۔ پھر دیکھنا آپ کو کیسی کہاں سے آپ کو کامیابیاں ملتی۔ تو گائز اگر آپ کے من میں جتنے بھی کانٹیکٹ نمبرس کو ویسے شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں، مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا آپ کو کس طرح کی ویڈیو لگی۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔